वेनेजुएला में हौलनाक ज़लज़ले से तबाही, 164 अफराद हलाक, 700 से ज़ायद ज़ख्मी। अमरीकी जियोलॉजिकल सर्वे का हलाकतों की तादाद 10,000 से तजावज़ करने का खदशा। ज़लज़ला पैमा मरकज़ के मुताबिक 7.5 और 7.1 शिद्दत के 2 ज़लज़ले महसूस किए गए। दर्जनों इमारतें मलबे का ढेर बन गईं। बड़ी तादाद में लोगों के मलबे तले दबे होने का खदशा। वेनेजुएला की अबूरी सदर ने मुल्क भर में इमरजेंसी नाफिज कर दी। बैनुल-अक़वामी हवाई अड्डा बंद। अमरीकी सदर ट्रंप की वेनेजुएला को हर मुमकिन मदद की पेशकश। वेनेजुएला की अबूरी सदर ने मुतासरीन के लिए $20 करोड़ के इब्तिदाई फंड का ऐलान। सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का वेनेजुएला में ज़लज़ले से तबाही और जानी नुकसान पर अफसोस का इजहार। सदर ने कहा कि वेनेजुएला की आवाम इस सानहे का बहादुरी और अज़म के साथ मुकाबला करेंगे। वज़ीर आज़म ने कहा कि इस मुश्किल और कठिन वक्त में तमाम मुतासिर अफराद के साथ मुकम्मल यकजहती का इजहार करते हैं। अमवात पर मुतासिरीन के अहले खाना से दिली ताज़ियत का इजहार। अबूरी सदर वेनेजुएला का वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का शुक्रिया। जापान और कोलंबिया में भी ज़लज़ले के शदीद झटके। जापान में 4 अफराद ज़ख्मी। बुलेट ट्रेन सर्विस आरजी तौर पर मुअत्तल। स्कूल और कॉलेजेस बंद। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें मजीद नीचे आएंगी। हुकूमत ने खुशखबरी सुना दी। वज़ीर आज़म के मुशीर राना सनाउल्लाह ने कहा कि कोई बहरान पैदा किया गया तो कंपनियों से सख्ती से निपटा जाएगा। कंपनियों को पेट्रोलियम कीमतों पर जो फ़ायदा हुआ तो अब थोड़ा वापस भी करना होगा। अमरीका ईरान के साथ मुआहदा चाहता है, लेकिन कौमी मफादात पर कोई समझौता नहीं किया जाएगा। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो ने कहा कि अमरीका अपनाए हुर्मुज़ को किसी एक मुल्क की मलकियत तस्लीम नहीं करता। टोल हो या फीस, ये सिर्फ अल्फाज का फ़र्क है। किसी को बैनुल-अक़वामी समंदरी रास्तों पर टोल टैक्स लगाने की इजाज़त नहीं। अमरीका अपनाए हुर्मुज़ से मुतालिक जारी अमल की कामयाबी के लिए हर मुमकिन ताउन करेगा। यकीनी बनाएंगे कि किसी भी फैसले से इत्तेहादियों और शराकतदार ममालिक के मफादात मुतासिर ना हों। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि हम जीत रहे हैं। ईरान बहुत ज़्यादा रियायतें दे रहा है। ईरान के साथ मामलात बहुत अच्छे जा रहे हैं। ईरान ने बताया अपनाए हुर्मुज़ पर कोई फीस नहीं है। ये मालूमात गलत साबित हुई तो मुज़ाकरात फौरी तौर पर ख़त्म हो जाएंगे। ट्रूथ सोशल पर लिखा कि ईरान ना टोल टैक्स, ना इंश्योरेंस की रकम और ना किसी और मद में कोई रकम मांगेगा और ना वसूल करेगा। ईरान के मुंजमद असासों में से फंड्स रिलीज़ करने की भी तरदीद। कहा ईरान अमरीकी किसानों से खुराक खरीदे। खुराक की अदायगी मुंजमद असासों में से होगी। तर्जुमान ईरानी वज़ारत ख़ारजा ने कहा कि अमरीका जंग के खात्मे से मुतालिक मुफ़ाहमती यादाश्त के वाज़ेह मतन के बरक्स तशरीह से गुरेज करे। अमरीका को अपनी जिम्मेदारियों को पूरा करना चाहिए। मुफ़ाहमती यादाश्त के बारे में अमरीका के मुतज़ाद बयान ईरानी अवाम के अमरीका पर अदम एतमाद को कम करने में मददगार नहीं होंगे। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार ने कहा कि जो कोई पाकिस्तान को बुरी नज़र से देखेगा उसकी आंखें निकाल देंगे। पाकिस्तान को तनहा करने का ख्वाब देखने वालों को रुसवाई का सामना है। पाकिस्तान ने 47 साल बाद अमरीका और ईरान को मुज़ाकरात की मेज़ पर बिठाया। पाकिस्तान ने सालसी का किरदार अदा करके खित्ते में अमन का क़याम यकीनी बनाया। आज दुनिया पाकिस्तान को पीस मेकर के नाम से जानती है। वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल ने अमन के लिए दिन रात कोशिशें की। अमरीकी सदर ट्रंप का ईरान जंग के दौरान नेटो के किरदार पर मायूसी का इजहार। नेटो चीफ से मुलाकात में कहा कि जर्मनी, इटली, फ्रांस, स्पेन ने भी मायूस किया। ईरानी स्कूल पर हमले से मुतालिक कहा कि मैंने रिपोर्ट अभी नहीं देखी। बहुत कम इम्कान है कि स्कूल पर हमारे मिसाइल गिरे हों। नेटो का ईरान के खिलाफ जंग में यूरोपीय ममालिक के अड्डों के इस्तेमाल होने का एतराफ़। तर्जुमान ईरानी वज़ारत ख़ारजा इस्माइल बकाई के नेटो सेक्रेटरी जनरल के बयान की मज़म्मत। कहा यह बैनुल-अक़वामी कानून और अक़वाम मुत्तहिदा के मंशूर की खुली खिलाफ वर्जी है। यूरोपीय ममालिक वाज़ेह करें कि ईरान के खिलाफ कार्रवाई में ताउन क्यों किया गया। आज़ाद कश्मीर के वज़ीर इत्तलाआत चौधरी रफ़ीक ने कहा कि आज़ाद कश्मीर के अमन व अमान पर समझौता नहीं होगा।
سازش کے تحت امن کو خراب کرنے کی کوشش کی گئی۔ تمام مسائل کا حل مذاکرات سے ممکن ہے۔ وزیر خزانہ چودھری قاسم مجید نے کہا کہ پرتشدد احتجاج کی وجہ سے اب تک 15 ارب روپے کا نقصان ہو چکا ہے۔ حکومت کی جانب سے مذاکرات کے دروازے ہمیشہ کھلے ہیں۔ وزارت اطلاعات پاکستان اور آزاد کشمیر حکومت نے راستوں کی بندش سے متعلق BBC اردو کے رپورٹ کو حقائق کے منافی قرار دے دیا۔ کہا کسی گمنام ذریعے کے بیان کو تصدیق کے بغیر خبر بنانے سے ایک مخصوص بیانیے کی تشکیل کا تاثر ابھرتا ہے۔ رپورٹ میں کوئی ویڈیو ثبوت، آزاد گواہی یا سرکاری بیان شامل ہی نہیں۔ آزاد کشمیر میں راستوں کی بندش اور گاڑیوں کی نقل و حرکت میں رکاوٹوں سے متعلق دعووں میں کوئی صداقت نہیں۔ زمینی حقائق کے مطابق شاہراہیں ٹریفک کے لیے کھلی ہیں۔ MQM کا بلاول بھٹو کے حکومت چھوڑنے کا مشورے پر جواب۔ MQM رہنما مصطفیٰ کمال نے کہا کہ ہم 10 بار کہہ چکے ہیں ہمیں وفاقی حکومت سے نکال دیں، ہمیں حکومت کو چھوڑنے نہیں دیا جا رہا۔ ملک کا نظام چند نشستوں کے سہارے چل رہا ہے۔ بلاول بھٹو بھی جانتے ہیں کہ حکومت اتحادی جماعتوں کے تعاون سے قائم ہے۔ MQM کے پاس 22 نشستیں ہیں۔ ہم موجودہ نظام پر اثر انداز ہو سکتے ہیں۔ پیپلز پارٹی کو کب تک مجبوری کے طور پر ساتھ لے کر چلیں گے، اس کا فیصلہ وقت کرے گا۔ نواز شریف انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی سرگودا کا افتتاح 15 جولائی کو کرنے کی منظوری۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف کی زیر صدارت اہم اجلاس ہسپتال کے تعمیراتی معیار کو سراہا۔ کہا مزید 2 اسپتالوں کا افتتاح اگست تک کریں گے۔ جناح انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی لاہور کی بھرتیاں مکمل کرنے کی ہدایت۔ اسلام آباد اور راولپنڈی میں بارش، گرمی کی شدت میں کمی۔ حافظ آباد اور گرد و نواح میں بھی موسلادھار بارش۔ گجرانوالہ میں بھی بادل برس پڑے۔ بلوچستان، بالائی KP اور کشمیر میں آندھی اور گرج چمک کے ساتھ چند مقامات پر بارش کا امکان۔ ایرانی جوہری تنصیبات کے معائنے سے متعلق بھی IAEA اور ایران میں اختلافات۔ اقوام متحدہ کے جوہری ادارے کے سربراہ رافائل گروسی نے کہا کہ ایران کی جوہری تنصیبات کا معائنہ ضرور ہوگا۔ جاپان میں میڈیا سے گفتگو میں کہا کہ ایرانی حکومت کے ساتھ بات چیت جاری ہے۔ ایرانی نائب وزیر خارجہ قاسم غریب آبادی نے ایکس پر پوسٹ میں کہا کہ جوہری تنصیبات اور مواد تک رسائی کا معاملہ صرف امریکہ کے ساتھ حتمی معاہدے کے تحت طے کیا جائے گا۔ ایران اور پاکستان کا پاک ایران مشترکہ ٹرانسپورٹ کمیٹی فعال کرنے پر اتفاق۔ وفاقی وزیر مواصلات عبدالعلیم خان اور ایران کے وزیر ٹرانسپورٹ کی ملاقات۔ پاک ایران بارڈر پر مسائل کے لیے مشترکہ اقدامات کرنے کا فیصلہ۔ عبدالعلیم خان نے کہا کہ مستقبل میں پاک ایران روڈ اور ریل رابطے مزید مضبوط ہوں گے۔ زمینی روابط کی مضبوطی سے تجارتی مواقع بڑھیں گے۔ ایرانی وزیر کا جنگ رکوانے اور امن معاہدے میں پاکستان کے مثبت کردار پر اظہار تشکر۔ عالمی مارکیٹ میں خام تیل کی قیمتیں فروری کی سطح پر آ گئیں۔ برطانوی خام تیل کی قیمت $73 فی بیرل ہو گئی۔ امریکی خام تیل کی قیمت $70 فی بیرل سے بھی نیچے آ گئی۔ وزیر مملکت برائے داخلہ طلال چودھری کی زیر صدارت محرم الحرام کی سیکیورٹی کا اہم جائزہ اجلاس۔ محرم الحرام کے دوران امن و امان کے قیام اور فول پروف سیکیورٹی یقینی بنانے پر زور۔ طلال چودھری نے کہا کہ محرم الحرام میں شہریوں کے جان و مال کا تحفظ حکومت کی اولین ذمہ داری ہے۔ وفاقی حکومت کی جانب سے صوبوں کو ہر ممکن تعاون کی یقین دہانی۔ میاں والی میں 9 محرم الحرام کے موقع پر قدیمی کشتیاں والا جلوس برآمد۔ جلوس کے لیے وسیع لنگر و نیاز کا اہتمام کیا گیا۔ گلگت بلتستان میں فرانسیسی کوہ پیما مہم جوئی کے دوران ہلاک۔ کوہ پیما 7282 میٹر بلند چوٹی سر کرتے ہوئے دیگر ساتھیوں کے ہمراہ برفانی تودے کی زد میں آیا۔ دیگر 2 کوہ پیما محفوظ رہے۔